बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि गैर हाजिरी पर 2 असिस्टेंट कमिश्नर्स और 1 मुख्तियारकार मुअत्तल। वज़ीर आला की हिदायत पर चीफ सेक्रेटरी ने अहकामात जारी कर दिए। असिस्टेंट कमिश्नर माड़ीपुर मोहम्मद यासीन, असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू किमाड़ी को मुअत्तल कर दिया गया है। मुख्तियारकार सब डिवीजन साइट मोहम्मद नवाज की मुअत्तली के ऑर्डर जारी कर दिए गए। बात करेंगे आज़ाद नोहड़ियों से, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिंध सरकार ने ड्यूटी पर गैर हाजिर रहने वाले कैमरी जिले के 2 असिस्टेंट कमिश्नर और 1 मुख्तियारकार को ओहदे से मुअत्तल करके उनको ओएसडी बना दिया है। जबकि वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह की हिदायत के बाद मुअत्तल अफसरान की मुअत्तली का महकमा सर्विसेज, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व फाउंडेशन और महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने बाकायदा तौर पर 2 अलग अलग से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर माड़ीपुर मोहम्मद यासीन अब्बासी और असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू किमाड़ी मोहम्मद नवाज कलवर को ओहदे से मुअत्तल कर दिया गया है। जबकि दोनों अफसरान को महकमा सर्विसेज, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन में भी रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया गया है। इसके अलावा मुख्तियारकार साइट सब डिवीजन मोहम्मद नवाज तालपुर को भी ओहदे से मुअत्तल करके उनको अभी महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया है। इसका भी महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सुबह सवेरे वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने किमाड़ी जिले के मुख्तलिफ दफातर का दौरा किया था। दौरे के दौरान ये 3 अफसरान जो है दफातर से गायब थे, जिसके बाद वज़ीर आला सिंध ने फौरी तौर पर इनको मुअत्तल करने का हुक्म दिया और वज़ीर आला सिंध के हुक्म पर चीफ सेक्रेटरी सिंध ने इन 3 अफसरान को मुअत्तल करने की हिदायत की, जिसके बाद इस वक्त इन 3 अफसरान की मुअत्तली का जो 2 अलग अलग से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए गए हैं। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। सिंध असम्बली ने हैदराबाद सक्खर मोटरवे तामीर करने की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। तलबा यूनियन की बहाली और इंसानी स्मगलिंग से मुतालिक अपोजिशन की करारदादें मुस्तरद हो गईं। जमात इस्लामी और MKN की जानिब से तलबा यूनियन की बहाली का मुतालबा किया गया था। बात करेंगे आजिज़ जमाली से, अपडेट कीजिएगा। जी देखें, सिंध असम्बली के आज का इजलास पूरा हो गया, लेकिन आज एक तो मुत्तफ़िक़ा करारदाद मंजूर की गई थी हैदराबाद सक्खर मोटरवे और हाईवेज़ के बारे में, जो पीपल्स पार्टी के रुकन हीर सोहू ने ये करारदाद पेश की थी। लेकिन असम्बली के आज के इजलास में 2 और दीगर अहम करारदाद थी जो दोनों मुस्तरद कर दी गईं। एक डॉक्टर फौजिया हमीद की करारदाद थी इंसानी स्मगलिंग के बारे में, उसको भी असम्बली में मुस्तरद किया गया। और दूसरी करार जमात इस्लामी के मोहम्मद फ़ारूक की थी, जो तलबा यूनियन के इंतखाबात कराने के बारे में थी। वो करारदाद भी वज़ीर कानून की मुखालफत की वजह से मुस्तरद हो गई। ये करारदाद जमात इस्लामी के मोहम्मद फ़ारूक ने पेश की थी, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। फ़ारूक साहब, आपका बुनियादी मुतालबा क्या था और ये करारदाद मुस्तरद हो गई तो अब क्या होगा? देखिए, मेरा बुनियादी मुतालबा तो ये था कि यहीं के एक्ट 2022 में एक स्टूडेंट यूनियन एक्ट बना था, उस पर अमल दरामद करवाया जाए। खाली यहाँ पे एक्ट बना के ये असम्बली इसलिए तो नहीं है, ये अरकान इसलिए तो नहीं है कि ये कानून साजी करते रहें, उस पर अमल दरामद ना हो। और ये वो कानून था जिस पे अमल दरामद फौरी होना चाहिए था। उसमें टाइम फ्रेम मौजूद है कि 2 महीने के अंदर 2 महीने को छोड़ें, अब 3 साल हो चुके हैं। इस पर कमेटी बनी वाइस चांसलर की कवायद ज़वाबित बनाने के लिए, और हमारे सेक्रेटरी एजुकेशन भी उसके अंदर उसको हेड कर रहे थे। उस कमेटी की रिपोर्ट भी यहाँ पे पेश नहीं हुई है। उस कमेटी ने वर्क क्या किया ये भी पता नहीं चला इनको। मैं हैरान हूँ हुकूमती बेंचेस की तरफ से, सिंध हुकूमत की तरफ से एक मार्शल्ला एडमिनिस्ट्रेटर और एक आमिर ने, जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जो है वो एक पाबंदी लगाई थी, जमहूरियत के ऊपर शबखून मारा था और 1984 को, उसके ख़िलाफ़ खुद ये कहते हैं कि हम चाहते हैं कि स्टूडेंट यूनियन हो, लेकिन ये कर नहीं सके। वज़ीर कानून ने कहा कि इस पे अमल हो रहा है, तो क्या अमल हो रहा है कोई? आप बताइए 3 साल के अंदर कोई एक यूनिवर्सिटी जहां इंतखाबात हुए हों? सुना आपने जमात इस्लामी के रुकन मोहम्मद फ़ारूक को, जिनकी करारदाद आज सिंध असम्बली में मुस्तरद हुई है। लेकिन इन्होंने कहा है कि सिर्फ हुकूमत दावा कर रही है कि तलबा यूनियन में इंतखाबात या अमल हो रहा है, कहीं भी कोई तलबा यूनियन के ना इंतखाबात हुए ना तलबा यूनियन की बहाली को 3 साल गुजर गए, उस पर अमल नहीं हो रहा। जी, जिना टाउन काउंसिल का इजलास, म्यूनसिपल कमिश्नर जिना टाउन की बरतरफी की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। चेयरमैन रिजवान अब्दुल समी ने कहा म्यूनसिपल कमिश्नर गैर कानूनी इक़दामात की सरपरस्ती कर रहे हैं। बात करेंगे इस हवाले से रिजवान अहमद से, बताइएगा।
جی بالکل، جنا ٹاؤن کونسل کا 8واں اجلاس جو ہے ماہانہ اجلاس منعقد ہوا. انتہائی اہمیت کا حامل یہ اجلاس قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ اس میں جو قراردادیں پیش کی ہیں وہ انتہائی اہمیت کی حامل بتائی جا رہی ہیں، جس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ میونسپل کمشنر جنا ٹاؤن کی برطرفی کی قرارداد جو ہے وہ بھی منظور کی گئی ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں یہ جانتے ہیں رضوان عبدالسمیع سے، جو کہ چیئرمین ہیں جنا ٹاؤن کے. دیکھیں، اس وقت ٹاؤن میونسپل کارپوریشن جنا کے تمام کونسل کے فل ممبرز ہمارے پاس یہاں موجود ہیں اور یکسو ہیں، اور سب اس ایک بات پہ متفق ہیں کہ یہ میونسپل کمشنر صاحب الہی بخش بھابن صاحب جنا ٹاؤن کے لیے انتہائی نااہل اور کرپٹ افسر ثابت ہوئے ہیں. جو ان کے پچھلے 15 مہینے سے یہاں جو کارکردگی ہے وہ بالکل ایسی ہے کہ جس سے عوام کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. کونسل اجلاس میں بارہا بلانے کے باوجود وہ شریک نہیں ہوتے. تمام کونسل ممبرز میرے ساتھ متفق ہیں اس بات پہ کہ آج ہم نے قرارداد پیش کی ہے اور منظور کی ہے متفقہ طور پہ سارے کے سارے ارکان نے کہ ان کو برطرف کیا جائے اور کوئی اہل افسر یہاں پہ لگایا جائے. اچھا رضوان صاحب، یہ بتائیے گا کہ ایسی ضرورت آپ کو پہلے محسوس کیوں نہیں ہوئی جب میونسپل کمشنر کی جانب سے جو ہے وہ پارکوں کے معاملے پر لوکل گورنمنٹ کو لیٹر لکھا گیا، اس کے بعد یہ قرارداد لانے کا مقصد کیا ہے؟ بہرحال ہم نے ان سے کہا کہ اپنے اب جو آپ کے طریقہ کار ہیں اس کو درست کیا جائے، اور ان کے خلاف پہلے بھی بہت سارے افسران نے، جیسے ٹریڈ لائسنس پہ ہمارے پاس ڈائریکٹر ہیں، ان کی شکایت موجود ہے، ایڈورٹائزنگ کی شکایت موجود ہے، چارج پارکنگ کی شکایت موجود ہے، اینٹی انکروچمنٹ کی شکایت موجود ہے، اور 12 ان کو ہم نے خط لکھے اور خطوط لکھے کہ جس میں ہم نے کہا کہ یہ جو آپ کی طرف سے کوتاہیاں ہیں اس کو پورا کیا جائے، لیکن ان کی طرف سے کوئی خاطر خواہ جواب کسی صورت میں نہیں آیا. تو اس کے بعد ہم مجبور ہوئے کہ ہم نے جو ہے یہ ان کے خلاف قرارداد پیش کی ہے. اور اس میں جو انہوں نے خط لکھا ہے یہ میلیفائڈ ہے، بالکل یہ خط بالکل یہ بے بنیاد ہے اور اس کا خط سے حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اور خط کی سب سے مزے کا خیز بات آپ یہ دیکھیے کہ خط جاری ہوتا ہے 2025 میں اور RDLG ڈپارٹمنٹ میں ریسیو ہو جاتا ہے 2024 میں، یعنی کہ خط الٹے ختم چل رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹس آپس میں الائنڈ ہیں بالکل، اور یہ میلیفائڈی بنیاد پہ انہوں نے خط لکھا ہے، لہٰذا اب ان کا اس ٹاؤن میں رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے. رضوان عبدالسمیع جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ میونسپل کمشنر جو ہے وہ بالکل ان کی کارکردگی صفر ہے، اور اس حوالے سے جو اراکین ہیں وہ بھی ان سے جو ہے مطمئن نہیں ہیں، لہٰذا مطالبہ کیا گیا ہے قرارداد کی منظوری کے بعد حکومت سندھ سے، خاص طور پہ محکمہ لوکل گورنمنٹ سے، کہ فوری طور پر میونسپل کمشنر کو یہاں سے ہٹایا جائے اور دیگر جو اہل افسران ہیں ان میں سے کسی افسر کو یہاں پہ تعینات کیا جائے. جی IG سندھ غلام نبی میمن کی کرپشن میں ملوث افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. ڈرائیونگ لائسنس برانچز میں رشوت ستانی کے الزامات کے تحت خاتون سمیت مزید 3 افسران کو معطل کر کے بلیک کمپنی بھیج دیا گیا. مزید جانیں گے مراج اختر سے، اپڈیٹ کیجیے گا. جی دیکھیے، بالکل IG سندھ کی جانب سے کرپٹ اہلکاروں کے خلاف جو ہے ایکشن مسلسل جاری ہے. اس سے پہلے جو ہے 26 اہلکاروں کو جو ہے معطل کیا گیا تھا جو کہ کراچی کی سے ڈرائیونگ لائسنس برانچز بھی تعینات تھے. ایک اور کارروائی کی گئی ہے IG سندھ کی جانب سے، اور اس میں جو ہے ڈرائیونگ لائسنس برانچ ناظم آباد اور SSP آفس میں تعینات 3 افسران تھے، جن میں ایک شامل خاتون ہیں رضیہ، اور 2 افسران شامل ہیں جو کہ ASI ہیں. ان کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے. سسپینڈ کرنے کے ساتھ ساتھ جو نوٹیفیکیشن ہمیں موصول ہوا ہے CD21 کو، اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان کو بلیک کمپنی B کمپنی ان کو بھیجا جا رہا ہے. گارڈن ہیڈ کوارٹر میں یہ جو ہے ان کو بھیجا جائے گا، جہاں ان کی رول کال روزانہ ہوا کرے گی اور یہ سارا دن نہیں گزارا کریں گے سزا کے طور پر. اس حوالے سے ہماری بات بھی پولیس کانسٹیبل کا یہ کہنا تھا کہ ان پر چارجز مبینہ طور پر جو ہے وہ رشوت لے کر جو ہے یہ ڈرائیونگ لائسنس بنواتے تھے اور کافی عرصے سے ایک ہی جگہ تعینات تھے. تو ان کے خلاف تحقیقات جاری تھی. جب تحقیقات مکمل ہوئی تو اس کے بعد یہ فوری طور پر ایکشن لیا گیا. اب اس میں ان تینوں افسران کو، جس میں خاتون سب انسپیکٹر بھی شامل ہیں، انہیں فوری طور پر معطل کر کے گارڈن ہیڈ کوارٹر بلیک کمپنی بھیج دیا گیا ہے. اور اس حوالے سے جو ہے ترجمان جو IG سندھ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کرپشن میں ملوث جو بھی پولیس اہلکار اور افسران ہیں وہ اپنا قبلہ درست کرنے، مطلب ان کے خلاف بھی اسی طرح کی کارروائیاں جاری رہیں گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. لڑکیوں کے تعلیم کے حصول کے لیے ایک اور قدم. گلوبل ہب اسکول اینڈ کیڈٹ کالج میں پہلی مرتبہ طالبات کی تعلیم کے لیے بلاک قائم. آصفہ بھٹو زرداری نے طالبات کے لیے مختص شہید بے نظیر بھٹو بلاک کا افتتاح کیا. CEO کمانڈر سہیب نے بتایا کہ بلاک میں ابتدائی طور پر 300 طالبات کی گنجائش ہے. 6ٹھی جماعت سے A لیولز تک طالبات کو تعلیم دی جائے گی. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندے سید زبیر راشد سے. بتائیے گا.
हाँ जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त मैं मौजूद हूँ कैडेट गर्ल्स कॉलेज मलीर में और आज यहाँ पर शहीद बेनज़ीर भुट्टो बिल्डिंग का इफ्तिताह जो है यहाँ पर कर दिया गया है और इस कैडेट कॉलेज में एक नई बिल्डिंग का इजाफा जो है आज किया गया है, जिसके इनाग्रेशन खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी ने बज़ात खुद की है। कमांडर शुएब साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे आपकी बात कराते हैं। कमांडर साहब, बहुत सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद। कैडेट कॉलेज में एक नई बिल्डिंग का इजाफा, यकीनन बहुत सारे तलबा व तालिबात जो हैं इससे इस्तिफ़ादा कर सकेंगे। गालिबन मुझे ये बताइएगा, ये जो इसमें एडमिशन्स जो हैं कब से स्टार्ट हो जाएंगे और ये जो बिल्डिंग है कौन कौन से शोबों में अपनी खिदमत अंजाम देगी? ये जो आज बिल्डिंग है ये कॉलेज तो पहले से ही लड़कों का काम कर रहा था। आज से हमने शहीद बीबी बेनज़ीर भुट्टो के नाम से गर्ल्स कॉलेज के लिए ये ब्लॉक 300 बच्चियों का हॉस्टल की बिल्डिंग है जिसका इफ्तिताह किया गया है। अब यहाँ 80 एकड़ के इस कैंपस में से 20 एकड़ जो हैं वो लड़कियों के लिए अलहदा कर दिए गए हैं और लड़कियों का शोबा यहाँ पर ना सिर्फ कैडेट कॉलेज का बल्कि ग्लोबल एक स्कूल का जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के साथ एफिलिएटेड होगा और अमेरिका की कुछ लेटेस्ट एजुकेशन के साथ भी ये कनेक्टेड रहेगा। अच्छा, क्योंकि ये बहुत दूर है ये इलाका, यहाँ पर कितने अब तक बच्चे जो हैं ज़ेर तालीम हैं और किस तरीके से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे यहाँ पर जो है काम किया जा रहा है? असल में कैडेट कॉलेजेस जो हैं इनका बेसिक तरीक़ाकार यही होता है, ये शहर से दूर हटकर बनाए जाते हैं क्योंकि ये यहाँ डे स्कॉलर्स स्कूल नहीं होते और यहाँ बच्चा एक दफ़ा आता है तो बच्चा 3 महीने बाद घर जाता है। अच्छा कमांडर साहब, ये भी फरमाएगा नई बिल्डिंग का इजाफा कर दिया गया है, नए एडमिशन्स कब होंगे और दूसरा जो टेस्ट है, टेस्ट की क्या तारीख रखी है और उसका क्या क्राइटेरिया जो है वो मुंतखब किया गया? ये हमारा अभी पहला टेस्ट सुबह सिंध के बच्चों के लिए टेस्ट जो है कराची शहर में सिंध क्लब में सुबह 9 बजे 26 तारीख को संडे को हो रहा है और इसी तरह एक टेस्ट क्वेटा में हो रहा है क्योंकि यहाँ चारों सूबों से हमने बच्चे लेने हैं। एक प्लान है और एक पेशावर में हो रहा है। लाहौर में एक प्लान है और एक पेशावर में हो रहा है। टेस्ट भी जल्द मुनक़िद होंगे। ताहम ये जो बिल्डिंग है इसका बाकायदा आज इफ्तिताह कर दिया गया है। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी आज इस कैडेट कॉलेज में तशरीफ़ लाई और उन्होंने जो है अफीटा काट कर आज इस कैडेट कॉलेज में नई बिल्डिंग का इजाफा किया। जी, होलसेल के बाद रिटेल में चीनी महंगी होने लगी। 20 दिन में चीनी 20 रुपए महंगी होकर 150 रुपए किलो तक जा पहुंची। वजूहात क्या हैं, जानते हैं नुमाइंदे अयाज राना से, बताइएगा। आज बिल्कुल जहां हम देख रहे हैं कि इस वक्त चीनी की कीमतों में जहां होलसेल मार्केट के अंदर 138 रुपए पे जब पहुंचती है तो उसके बाद यकीनन रिटेल मार्केट पे उसका इम्पैक्ट आता है और यही हुआ कि मार्केट में इस वक्त 150 से 155 रुपए पे जो है फी किलो जो है चीनी की कीमत मुकर्रर हो चुकी है और लोग बेच रहे हैं। हालांकि अभी रमज़ान आया नहीं है, लेकिन ये क्या वजूहात बन रही हैं? अगर रमज़ान का जब प्रेशर आएगा तो क्या लगता है, संजय भाई से जान लेते हैं। संजय भाई, क्या हुआ है ये मार्केट में एकदम चीनी की कीमतें क्यों बढ़ गई हैं? चीनी की कीमत इसलिए बढ़ गई है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है एक्सपोर्ट की इजाज़त दे दी है। अब एक्सपोर्ट की इजाज़त हो गई, बाहर माल जो ज़्यादा क्वांटिटी में जा रहा है तो रेट तो उसका बढ़ेगा ही ना। मिल मालकान तो यही कहेंगे ना, हम बाहर से पैसे इतने आ रहे हैं तो हम भी यहाँ पे भी बढ़ा दें। यहाँ पे मार्केट कम हो, जो माल कम हो जाता है तो फिर रेट बढ़ा देते हैं। यही है। और रमज़ान तक ये जो है तो जिस तरह होलसेलर बता रहे हैं यहाँ चीनी की पोजीशन, जैसे एक्सपोर्ट की इजाज़त दी है तो तकरीबन रिटेल में 165-70 रुपए तक जा सकती है। अभी 138 रुपए का होलसेल रेट हो गया है। 2 रुपए का किराया आ जाता है, 140 रुपए फिर पैकिंग करो, ये करो, तो 150 में दुकानदार बेच रहा है तो उसको गरीब को कुछ नहीं मिल रहा। बस ये कहानी है आज की। तो अब क्या आगे क्या लग रहा है? जैसे हम डिमांड तो बढ़ेगी, अब जैसे 1 महीने के बाद जब डिमांड शुरू हो जाएगी तो फिर यही वजह बनेगी कि चीनी शॉर्ट होगी, हम यही सुनेंगे, उसकी वजह से फिर एक नया जवाब बना लिया जाएगा। यही बिल्कुल 170 रुपए तक जाएगी। जैसे कि आप भी देखें ना 2-4 दिन में कितनी बढ़ गई, उससे अंदाजा आप खुद लगाएं। ठीक हो गया जैसे इन्होंने बताया, क्योंकि रिटेल में अब मार्केट में हम देख रहे हैं कि जो चीनी की कीमतें हैं वो बढ़ना शुरू हुई हैं। जहाँ जहाँ हम देख रहे हैं कि जहाँ जैसे ही होलसेल के अंदर जब इसके ऊपर प्रेशर आता है तो फिर रिटेलर मजबूरन उसको, क्योंकि जेब से तो अदा नहीं करेगा, उनका कहना है कि हमारी ट्रांसपोर्टेशन है, उसके बाद तमाम वो अखराजात हैं जो चीनी के हमारे ऊपर आते हैं लाने के ऊपर, उसके बाद ही कोई मुनाफा मिलता है। तो आजकल अगर इस कीमत में हम अगर चीनी बेचेंगे तो उसमें कोई मुनाफा नहीं हो रहा। यकीनन इसको मुनाफा हासिल करने के लिए चीनी की कीमतों को बढ़ाना पड़ेगा। जी,
شہر سے غیر قانونی پارکنگ کی روک تھام کے لیے بلدیہ عظمیٰ کراچی متحرک، شہریوں سے اضافی پارکنگ فیس وصول کرنے والوں کو جرمانے ہوں گے۔ سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ نبیل بلوچ کہتے ہیں کہ شہر سے غیر قانونی پارکنگ ختم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے۔ شہریوں کو سہولیات کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے، مزید بتائیں گے شعیب مختار۔ جی بالکل، شہر میں غیر قانونی پارکنگ کی روک تھام کے لیے بلدیہ عظمیٰ کراچی کافی متحرک دکھائی دیتی ہے۔ محکمہ چارج پارکنگ کی جانب سے ان ٹھیکیداروں کے خلاف بھی کارروائیاں کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے جو شہریوں سے اضافی پارکنگ کی فیس جو ہے وصول کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے اس وقت موجود ہیں سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ نبیل بلوچ۔ یہ بتائیے گا، ایک بڑا ایشو ہے جو سرکاری فیس ہے موٹر سائیکل اور گاڑیوں کی پارکنگ کی، اس کے برعکس شہر میں جو ہے اضافی فیسیں پارکنگ کی وصول کی جا رہی ہیں، تو کیا کارروائیاں کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے؟ KMC کے جو ڈیزنیٹڈ سائٹس ہیں ان پہ ہم نے 10 روپیہ موٹر سائیکل پہ اور 30 روپے کار پہ چارج پارکنگ فیس مقرر ہے، تو اس پہ جہاں پہ بھی شکایتیں آتی ہیں تو ہم لوگ بر وقت اس پہ کارروائی کرتے ہیں۔ بعض اوقات بلکہ میں آپ کے ساتھ بھی جاتا ہوں سائٹوں پہ، ویجیلنس ٹیمیں الگ ہم نے تشکیل دی ہیں، تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ مختلف جگہوں پہ ہم لوگ ڈسپلے یا روڈ پہ جو سائٹس ہیں وہاں پہ یہ چیزیں نصب کر لینا، جو چارج پارکنگ فیس وغیرہ ہے۔ تو کہیں پہ جو اوپن روڈ آتے ہیں تو وہاں پہ ایشو آتا ہے، آپ کو پتہ ہے، بورڈ فکس کرنا یا ان چیزوں کو نمایاں کرنا۔ تو میں کوشش کر رہا ہوں ایسے کسی میکینزم پہ کام کرے جس سے لوگوں کو سہولت ملے۔ یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ شکایتیں بالکل ہوتی رہتی ہیں، وہاں پہ کنٹریکٹر بھی کرتا ہے، ہمارا اسٹاف بھی ہو سکتا ہے کرتا ہے، تو بعض اوقات جہاں پہ اسٹاف کی شکایت آتی ہے تو ہم اس کو معطل کرتے ہیں، اور جو کنٹریکٹر جہاں پہ کرتے ہیں تو قانون کے تحت ہم اس کنٹریکٹر کے اوپر یا جو ٹھیکیدار ہے اس کے اوپر ہم لوگ جرمانہ مقرر کرتے ہیں۔ ڈبل پارکنگ ایک بڑا ایشو ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی ڈبل پارکنگ ہوتی ہے اکثر مین روڈز پر تو ٹریفک جو ہے جام ہو جاتا ہے، تو جو ٹھیکیدار جو ہے قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہوں گے تو کیا ان کو بھی جرمانے کیے جائیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں؟ اس پر کیا حکمت عملی تیار کی ہے؟ دیکھیں، یہ جو مین روڈس ہیں شہر کے KMC کے پاس ہے، ہم لوگ تو وہاں پہ چارج پارکنگ کرتے ہیں نا، باقی یہ جو انٹرنل یا اندرونی جو روڈز ہوتے ہیں وہاں پہ عموماً یہ شکایتیں آتی ہیں، جو میرے خیال میں ٹاؤن وغیرہ دیکھتے ہیں وہ ہمارے حدود میں نہیں آتے۔ بعض اوقات لوگ کوٹ کرتے KMC کو، مگر وہاں پہ اگر دیکھا جائے تو KMC نہیں ہے، وہاں پہ ٹاؤنز ہوتے ہیں یا کنٹونمنٹس بورڈ وغیرہ ہوتے ہیں۔ جیسے صدر کے اندرونی اشاروں پہ TMC کرتی ہے، مگر وہاں عام تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ KMC ہے۔ KMC کے پاس صرف یہاں پہ امیجنا روڈ ہے، صدر میں کلفٹن کا مین روڈ ہے، جو مین روڈس ہیں وہاں پہ ہماری پارکنگ ہے، وہ تو ویسے بھی نمایاں ہیں شہر میں۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ شہریوں کو آگاہی فراہم کرنے کے لیے جلد جو ہے بلدیہ عظمیٰ کراچی کی تمام پارکنگ سائٹس پر جو ہے بینرز آویزہ کیے جائیں گے تاکہ شہری جو ہے سرکاری فیسیں جو ہے وہ پارکنگ کی جو مقرر کی گئی ہیں وہ ادا کریں۔ ان کی جانب سے اس عزم کا بھی اظہار کیا گیا ہے کہ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے۔ دسمبر کا تجارتی خسارہ اپریل کے بعد سب سے زیادہ ہونے والا خسارہ۔ 2023 کے مقابلے دسمبر 2024 میں تجارتی خسارے میں 37% اضافہ ہوا۔ تجارتی خسارہ 2 ارب 47 کروڑ ڈالر رہا۔ بات کریں گے بیورو چیف اشرف خان سے۔ اشرف، بظاہر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملات بہتر ہو رہے ہیں، تو پھر اب یہ خسارے کی خبریں کیوں آ رہی ہیں؟ یہاں پہ دیکھا جائے جائزہ شماریات پاکستان نے یہ تجارتی کا جو ایک اہم ڈیٹا ہے وہ جاری کیا ہے، جو اپڈیٹ ڈیٹا ہے جس میں بتایا گیا کہ دسمبر 2024 کا تجارتی خسارہ اپریل 2024 کے بعد سب سے زیادہ ہونے والا خسارہ بن گیا ہے۔ دسمبر 2023 کے مقابلے دسمبر 24 میں تجارتی خسارہ 37% اضافے سے 2 ارب 47 کروڑ ڈالر پہ پہنچ گیا ہے، جبکہ دیکھا جائے دسمبر 24 میں برآمدات ماہانہ 3%، جبکہ سالانہ 3% بڑھی ہے۔ دسمبر 2024 میں برآمدات 2 ارب 90 کروڑ ڈالر رہی ہیں، اور یہاں پہ دیکھا جائے دسمبر 2024 میں درآمدی بل ماہانہ 20% اور سالانہ 16% بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے تجارتی خسارے میں بڑا فرق بڑھ گیا ہے۔ اور دسمبر 2024 میں درآمدی بل جو ہے دیکھا جائے کافی عرصے کے بعد 5 ارب 40 کروڑ ڈالر پہ پہنچ گیا ہے، اور ملکی برآمدات رواں مالی سال دیکھا جائے 6 ماہ میں 11% اضافے سے 15 ارب ڈالر کے قریب پہنچ گئی ہے، اور رواں مالی سال 6 ماہ میں درآمدی بل 7% اضافے سے 26 ارب 17 کروڑ ڈالر پہ پہنچ گئی ہے، اور رواں مالی سال 6 ماہ میں تجارتی خسارہ جو ہے مطلب 0.5% اضافے سے جو ہے 11 ارب 20 کروڑ ڈالر پر پہنچ گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔